अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू बिब्लियोथेरेपिस्ट। उम्मीद आप सब खैरियत होंगे। आपके लिए पेश खिदमत है मोहब्बत दिल पे दस्तक अस्कल मिफ़त से ताहिर, एपिसोड 25। अगर यही आपके ख्यालात हैं तो फिर मेरी ज़िंदगी अज़ाब में डालने से बेहतर है कि आप बाकी सब पर भी अपनी लॉजिक वाज़ी कर दें। बट वाई? वो शानों को हल्की सी जुम्बिश से उचकाकर इस्तेज़ाई अंदाज में बोला, मैंने अपनी मर्ज़ी से ही फ़ैसला किया है, बहुत सोच समझ कर अपनी बहन का मुस्तकबिल महफूज किया है। मैं क्यों सबको बताता फिरूं? मगर मैं ज़रूर बताऊंगी। वो मश्तियाल हो उठी थी। लहजा भर उसे देखने के बाद वो यूं हंसा जैसे उसने बहुत बेवकूफ़ाना बात कह दी हो। फिर आराम से बोला, ये भी करके देख लें, मगर सबूत भी आप ही को फराहम करना होगा। मैं गवाही नहीं दूंगा इसकी। आप अपने कहे से नहीं मुकर सकते। मैं मुकर जाऊंगा सबा मीर, उसकी आंखों में देखते हुए वो कदरे ऊंची आवाज़ में बोला था। वो ठंडी पड़ गई। बहरहाल आप अपने फ़ैसलों में आज़ाद हैं। मेरी तरफ से आप पर कोई दबाव नहीं है। मुझे इन्फॉर्म किए बगैर भी आप जो चाहें किसी से कह सकती हैं। वो कहता हुआ अपने कपड़े लिए ड्रेसिंग रूम में चला गया था। वो संगी मुजस्समे की तरह साकित बैठी थी, बदन में जैसे जान बाकी न रही हो। उसके पर काट कर पिंजरे का दरवाज़ा खोलते हुए कितनी फ़राक दिली से उसे रिहाई का आज़म दे गया था। वो इस कदर शदीद दुख के हिसार में थी कि उसे रोना भी नहीं आ रहा था। मोबाइल की बेल ने उस जामे सुकूत को मजरूह कर दिया था। सबा ने खाली नज़रों से सामने पड़े उसके मोबाइल को देखा, जिसकी रोशन स्क्रीन पर जाले आफरीदी का नाम जगमगा रहा था। उसके दिल को एक धक्का सा लगा था। बेख्तियार उसने हाथ बढ़ाकर मोबाइल उठाया और ऑफ करके वापस रख दिया। दरवाज़ा खटखटाकर सिदरा अंदर आई थी। हद होती है लापरवाही की। नौफल कमरे में है और दरवाज़ा खुला छोड़ रखा है। नज़र ड्रेसिंग रूम के बंद दरवाजे पर डालते हुए उसने शरारत से सरगोशी की थी। वो ढंग से शर्मा भी न सकी। ऐसा रिश्ता ही कहाँ बनता था जो वो नाजुक एहसासात को महसूस कर पाती। उसके सर झुका लेने को सिदरा उसकी हया का अंदाज ही समझी थी। तुम क्या पट्टियाँ पढ़ा रही हो मेरी मिसेस को? वो शर्ट के कफ लिंक्स बंद करता हुआ बाहर निकला था। जिसका तुम जैसा शौहर हो उसे तो वाकई पट्टियाँ पढ़ानी ही चाहिए, सिदरा ने कहा। मैं तुम्हारे इस कमेंट पर सख्त एहतजाज करता हूँ। मुझ जैसे से क्या मुराद है तुम्हारी? अपनी मखसूस पर एतमाद मुस्कुराहट के साथ पूछ रहा था। ऐसा शौहर जिसके हर वक्त चोरी हो जाने का डर हो, वो तुम जैसा ही होता है। अच्छे लग रहे हो, सिदरा ने खुले दिल से उसकी तारीफ़ की थी। उनकी एक खाला साथ उनसे काफ़ी क्लोज थी, इसलिए हंसी मजाक मामूल का हिस्सा था। डोंट टेल मी। वो उसकी बात को एंजॉय करते हुए मोबाइल उठाकर चेक करने लगा। बेल की आवाज़ उसने भी तो सुनी होगी, सबा ने सोचा था। ये कैसे ऑफ हो गया? वो बड़बड़ाते हुए मोबाइल ऑन करके CLI पर मिस होने वाली कॉल चेक करने लगा। इसके मोबाइल पर ज़रूर चेक रखना सबा, सिदरा ने फिर से शरारत की थी। खुदा का खौफ करो सिदरा, अभी तो एक ही रोज़ हुआ है हमारी शादी को। ये तो पता नहीं पहले से मुझ पर एतमाद कर रही है या नहीं। तुम जल्दी पर तेल छिड़क रही हो। वो बात करने के दौरान यकीनन उसको कॉल बैक कर रहा था। हेलो जालिम, सॉरी यार, मैं कॉल रिसीव नहीं कर पाया। क्या बात है? वो बात करते हुए कमरे से निकल गया था। सबा, क्या बात है? बहुत सुस्त लग रही हो। सिदरा को उसकी खामोशी और गायब दिमागी पर तशवीश हुई थी। कहीं तो मेरी बकवास पर तो परेशान नहीं हो रही? डोंट वरी यार, हमारा मजाक यूँ ही चलता है। नॉवल बहुत स्वीट बनता है, बहुत लविंग एंड केयरिंग। जो एक बार उसके हल्का अहबाब में आ गया, समझ लो उसकी मोहब्बत का कैदी बन गया। उसे बहुत प्यार से समझा रही थी, दिलासा दे रही थी। मजबूरन सबा को होठों पर मुस्कुराहट लानी पड़ी। चलो भाई, मामा का सख्त ऑर्डर है कि अब नीचे आ जाएं। वो बोलता हुआ अंदर आया तो सिदरा ने सबा का हाथ थाम कर उसे खड़ा किया था। मूवी मेकर और कैमरामैन कहाँ है? सिदरा ने पूछा था। वो डाउनस्टेयर्स है, अभी नीचे जाते हुए मूवी बनाएंगे। कहते हुए टाई की नॉट लगाकर उसने कोट पहना था। तो फिर मैं चलती हूँ, आप जनाब अपनी मिसेस के साथ सीढ़ियों से उतरते हुए फिल्मी सा सीन बनवाइएगा, सिदरा ने मुस्कुराते हुए कहा था। उसी वक्त आजिर के हमरा बाकी सब भी दंदनाते हुए कमरे में चले आए थे। चल भी पड़ो यार, बाहर मूवी मेकर सूख रहा है तुम्हारे इंतज़ार में। असद ने उसे देर होने का एहसास दिलाया था। जल्दी करो, भाभी के घर वाले आ चुके हैं और तुम दोनों का बेसब्री से इंतज़ार हो रहा है, आजिर ने कहा। तो सबा को लगा जैसे रगों में मुंजमद खून
पिघल कर पूरे वजूद में दौड़ उठा हो। खुद में एक जान पैदा होती महसूस हुई थी। उसके प्यारे आ चुके थे, उसको खुशियों के हिंडोलों में लाने वाले, गमों की तमाज़त से बचाने वाले। ताईजान के सीने से लग कर वो दुनिया के गमों से बेनियाज हो गई थी। हाँ, अभी बहुत से लोग हैं मुझे चाहने वाले नौफल अहमद। मैं तुम्हें इस घिनौने मकसद में कामयाब नहीं होने दूंगी। उसने बेहद तल्खी से सोचा था। खुदा करे कि तुम हमेशा मेरे भाई के साथ खुश रहो, उनकी ज़िंदगी को भी खुशियों से भर दो। नगीन की मोहब्बत की बेसाख्तगी में उसे कहीं भी कोई बनावट दिखाई नहीं दी थी। उसके साथ अनस खड़ा था, फ्रेश और बहुत खुश व खरम। सबा की नज़र धुंधलाने लगी। अनस ने उसकी सबई पेशानी चूम ली थी। उसका हर गम, हर दर्द दिल में घुटने लगा था। क्या करूं? बुझा दूं इन आँखों की जोत को? उजाड़ दूं इनकी भी हंसी? उसके सामने मुतमईन और पुरसुकून से अनस और नगीन थे। वो बहुत कायद दिमाग के साथ सबसे मिल रही थी। या अल्लाह, कोई तो रवज़न खुले, कहीं से तो राह देखने वाला जुगनू हाथ लगे। वो उसके साथ आ बैठा था। मूवी और तस्वीरें बन रही थीं। वो बहुत पुरअतमाद और दोस्ताना अंदाज में उसके कज़न्स के साथ हंसी मजाक कर रहा था। क्या यह हकीकत है? इतना कुछ सह कर भी मेरा सब कायम है। उसने सर झुकाकर अपनी उलझी भरी सोचों को एक नुक्ते पर मरकूज़ करना चाहा तो मूवी मेकर की फरमाइश पर किसी ने फिर से उसका चेहरा ऊपर कर दिया। उसकी भटकती निगाह सामने बैठे घर वालों पर जा रुकी। हंसते मुस्कुराते चेहरे, ये हंसी, ये मुस्कुराहट सिर्फ मेरी खुशियों की मरहून मिन्नत है। और अगर अभी मैं अपनी नौहिया सुना दूँ तो उसका दिल थम सा गया था। तो अब वो क्या करेंगे? चाचा जान, अम्मी और अनस भाई मेरी ये बहुत जज्बाती से न जाने क्या कर डाले। और नगीन, इस बेचारी का क्या कसूर है? मगर मेरा भी क्या कसूर है? लेकिन मेरी ज़िंदगी और इन सब की ज़िंदगियाँ अभी सिर्फ वो तन्हा इस्लाम में चल रही थी। और अगर इन सबको भी हकीकत की खबर हो जाए तो सब कुछ जलकर खाक हो जाना था। तो क्या इतनी सारी ज़िंदगियों को खारसार पर घसीटने से बेहतर नहीं कि सिर्फ मेरी ज़िंदगी? इन्हें कहीं कोई बात करे, मुस्कुराए। उसकी सोचों के तने हुए तार यकलख्त गायब हुए थे। मूवी मेकर को उसके सपाट तासुरात से उलझन हो रही थी। वो नॉवल से कह रहा था, क्या बात है हमारे यार की, ये होता है असल रौब, वरना ख़वातीन की बोलती कौन सी रुकती है। आज़िन ने शरीर लहजे में कहा तो वो सब हंसने लगे। जी नहीं, पहली बार हम सब से दूर हुई हैं, इसलिए उदास है, वरना हमारी सबा की सिर्फ बातें बल्कि मुस्कुराहट भी बहुत प्यारी है। जोहा ने मुस्कुराते हुए झुककर सबा को देखा तो शदीद बेबसी के हिसार में घिरते हुए उसने मुस्कुराने की कोशिश कर डाली, मगर उस मुस्कुराहट में बहुत फीकापन था, क्योंकि उसे बनावट नहीं आती थी। खालिस जज्बात और एहसासात से गुंदी लड़की थी। मगर ये बात नौफल अहमद नहीं जानता था कि वह अपनी जज्बातियत और अना के हिसार में घिरा कैसा घूम रहा था। रिवायत के मुताबिक आज इन दोनों को मीर हाउस जाना था, जबकि नगीन और अनस यहीं आने वाले थे। घर में नौफल का वैसा ही इस्तकबाल हुआ था जैसा कि इकलौते और अच्छे दामाद का होता है। वो अजनबियत का एहसास दिलाए बगैर उनमें बहुत दोस्ताना तरीके से घुल मिल गया था, जैसे सालों से रहता आ रहा हो। यू आर वेरी लकी सबा, तुम्हारा शौहर यकीनन घर वालों का पसंदीदा तरीन दामाद बन जाएगा। बेलाग तबसरा किया गया था। सबा को उसकी बनावट और धोखे वहीं जहर लग रही थी, मगर मजबूरी थी कि अपने घर में होके वो अपने ही प्यारों से वो असलियत नहीं कह सकती थी, वरना यहाँ एक तूफ़ान उठ खड़ा होता जो ना जाने क्या क्या बहा ले जाता। उसकी एक्टिंग से घबरा कर वो उठ खड़ी हुई थी। मैं थक गई हूँ, कपड़े चेंज कर लूँ? हश, आराम से बैठो, खबरदार जब भी कपड़े बदले। नौफल भाई ने तुम्हें ढंग से अभी कहाँ देखा होगा। आयशा ने उसे घूरा तो उसकी खुशफहमी पर उसे रोने के साथ साथ हंसी आने लगी। उन्हें ये सब पसंद नहीं है, तुम फिक्रमंद मत हो। वो किसी तौर भी वहाँ बैठकर उसके धोखा वही का मुजाहिरा करने को राज़ी न थी। वो तीनों सबा के साथ ही उठाई थी। अब बताओ, क्या अहवाल है तुम्हारे? आयशा ने बहू को शरारत से जुम्बिश देते हुए पूछा तो वह इस्तेफामिया नज़रों से उसे देखने लगी। ये लो, ये हाल है इसका। जुहा बदतमीज़ा हुई थी। अच्छा, नौफल भाई ने मुँह दिखाए में क्या दिया है? लैबा को याद आया था, वहाँ इतनी भीड़ भाड़ में याद ही नहीं रहा था, सो अब फ़ौरन पूछ लिया।
सबा ने खामोशी से अपनी दाहिनी कलाई आगे कर दी, जिसमें सोने तलाई चूड़ियों के साथ बेहद खूबसूरत डिज़ाइन के 2 कंगन जगमगा रहे थे। ये सब? जोहा ने तहीर से पूछा था। ये कंगन, वो मध्यम आवाज़ में बोली। ब्यूटीफुल, चॉइस अच्छी है नौफल भाई की। लाइबा ने उसकी कलाई थाम कर कंगन देखते हुए कहा था। वाकई सभी को भी उन्होंने ही पसंद किया था। जोहा हंसी थी। हाँ, बहुत अच्छे प्लान मेकर है वो। उसका दिल दुख रहा था। क्या था जो इतने खूबसूरत दिखाई देने वाले शख्स का दिल भी इतना ही खूबसूरत होता। हर रंगत रखने वाले शख्स का दिल कितना स्याह है, उसे तो सिर्फ मैं ही वाकिफ़ हूँ। वो उनकी तरफ तवज्जो दिए बगैर कपड़े लिए बाथरूम में घुस गई थी। पानी के साथ उसने आंसू भी बहाए थे। वो खुद को बेकिसी और बेबसी के अरूज पर पा रही थी। जहन कोई भी फैसला करने में नाकाम हो रहा था, मगर ये तो तय था कि वह नस का घर किसी तौर बर्बाद नहीं होने देना चाहती थी। तो फिर मुझे इंतज़ार करना चाहिए। उस शख्स की कलाई सबके सामने खुलने का कोई सबूत मेरे हाथ लग जाए तो तब मैं आहिस्ता आहिस्ता सबके सामने उसकी अज़लत वाज़ेह करती रहूँगी, और जब साथ सबूत भी होगा तो फिर कोई भी मुझे झुठला नहीं पाएगा। उसने खुद को तफल तसल्लियों से समझाने की हर मुमकिन कोशिश कर डाली थी। अब जबकि ज़िंदगी तूफ़ान में ले ही आई थी तो हौसले और हिम्मत का मुकाबला करने की ज़रूरत थी। वो शार लेने के बाद कपड़े तब्दील करके निकली तो कमरे में सिर्फ जोहा ही रह गई थी। बिस्तर पर नीम दराज उसे खामोशी से तौलिए से रगड़ कर बाल खुश करते देख रही थी। क्या बात है? उसके खामोश नज़रों से सबा अंदर ही अंदर चस्पस हो गई थी। जोहा ने पूछा था। मैं देख रही हूँ कि शादी के बाद तुम्हारे अंदर क्या तब्दीली आई है। शादी के बाद क्या इंसान के सींग निकल आते हैं? सबा ने उसका मजाक उड़ाने वाले अंदाज में कहा था, मगर वो उसी संजीदगी से बोली थी। मेरा तजर्बा तो नहीं, मगर मशाहिदा ज़रूर है। नगीन को देखा है तुमने, किस कदर फ्रेश लग रही होती है। मुस्कुराहट उसके होठों से जुदा नहीं हो रही, और तुम तो मूवी मेकर के कहने पर भी हंस नहीं रही थी, जैसे किसी ने कनपटी पर पिस्तौल रख दी हो। एक तो तुम फिजूल बातें बहुत करती हो। सबा ने पंखे की तेज़ हवा में बाल खुश करते हुए उसकी बात को नज़रअंदाज कर दिया था। तुम तो नौफल भाई से शादी पर रज़ामंद नहीं थी, तब मैंने इस बात को मजाक में कहा था। अब मैंने देखा कि नौफल भाई खुश और मुतमईन है, और तुम पहले की निस्बत डल और दुखी सी हो। जोहा उसके सामने आ गई थी। उसकी हमदम और गम गुसार बचपन से लेकर कल तक वो अपनी हर बात उससे करने की आदी थी। उसके मशवरे से काम करती थी, मगर अब उसे मालूम हुआ था कि कुछ बातें सिर्फ दिल के नेहा खानों में छिपा कर रखने की होती हैं। उनका किसी को पता न चलना ही सबके हक़ में बेहतर होता है। जोहा की जज्बाती तबीयत को वो जानती थी। अभी पहले तो जाकर नौफल से 2 हाथ करती और फिर सारे में खबर फैला देती। तो ये तुम्हारा कसूर है, न कि मेरा। सबा ने बहुत हिम्मत करते हुए उसकी आंखों में देखते हुए कहा था। उस लम्हे उसे नौफल पर रश्क आया था। किस धड़ल्ले से वो सबकी आंखों में आंखें डालकर सच की एक्टिंग कर रहा था। तुम खुश हो ना सभी? जोहा का दिल जाने कैसे वहमों से भरा हुआ था। सबा को सदा की लापरवाह से जोहा पर प्यार आ गया था। वो उसके लिए कितनी परेशान और संजीदा हो रही थी। मैं बहुत खुश हूँ जोहा, बहुत खुश, उसका हाथ थाम कर कहते हुए सबा ने उससे ज़्यादा शायद खुद को यकीन दिलाने की कोशिश की थी, मगर बुरा हो सवास का जो बुरे वक्त में भरा गई वो जोहा के गले लग गई थी। बस तुम सबकी जुदाई बर्दाश्त नहीं हो रही। इतना प्यार पाया इस घर से, यहाँ के मकीनों से, भूलने में टाइम तो लगेगा ना। वो जब्त करते हुए भी रो दी। जोहा कौन सा जज्बातियत में किसी से कम थी। वो भी ज़ोर शोर से उसका साथ देने लगी। दिल हल्का हो जाने के बाद वो उससे अलग हो गई तो एक दूसरे को देखकर दोनों बेसाख्ता हंस दी। चलो चलकर चाय पीते हैं, जोहा ने कहा तो वह इनकार करते करते रह गई। अभी जोहा ने उसकी खामोशी को नोट किया था। उसकी उकताहट और सौगवारी घर वालों को परेशान करने का मौजब भी बन सकती थी। सो वो दुपट्टा सर पर टिकाती उसके साथ टीवी लाउंज में चली आई, जहाँ इस वक्त चाय का दौर हो रहा था। वाइजा और लाइबा के पास जा बैठी। सामने ही नौफल बैठा ताईजान से बिजनेस के आमूर से मुतालिक गुफ्तगू कर रहा था। वो उसकी तरफ देखने से एतराज़ करती लाइबा की तरफ मुतवज्जो हो गई, जो शादी के दौरान होने वाले दिलचस्प वाक़यात बता रही थी। ताईजान, चची जान
مریم پھپھو سبھی اس کی گرویدہ ہو گئی تھیں۔ نوفل یہ نوفل وہ، اتنا سلجھا ہوا، فرما بردار، نیک، تایا جان اور چچا جان کو وہ بہت صحیح لگا تھا، کیونکہ وہ کاروباری باریکیوں سے بہت اچھی طرح آگاہ تھا، اور اوپر سے اس کے لب و لہجے کا ٹھہراؤ اور احترام کسی طور بھی نظر انداز کرنے کے قابل نہیں تھا۔ کچھ بھی کہیں جناب، سودا بہت کمال کا ہوا ہے۔ خالو جان نے کھوٹے سکے کے بدلے ہیرا پایا ہے۔ جان نے انس اور نوفل پر کمنٹ دیا تو وہ سلگ کر رہ گئی۔ بڑوں کے اٹھ جانے کے بعد صرف ینگ جنریشن ہی وہاں بیٹھی رہ گئی تھی، مگر پھر بھی وہ کچھ بول نہیں پائی تھی۔ یہ تو جب انس بھائی آئیں گے تب میں ان کو بتاؤں گی، زوہا نے دھمکایا تو وہ تمسکرانہ انداز میں پوچھنے لگا، کیا بتاؤ گی؟ یہی کہ ان کی غیر موجودگی میں ان کے پارٹی ارکان نے لوٹا بن کر دوسری پارٹی جوائن کر لی ہے۔ اس نے اطمینان سے کہا تھا، چاندوں سے گور کر رہ گیا تھا۔ یہ تو بہت زیادہ ہے، اب انس میرا بہنوئی ہے۔ نوفل مسکرا رہا تھا۔ بس جی، قسمت احمر نے آہ بھری تھی۔ ہاں، موعد نے ہنکار بھرا تھا۔ کیا مجال ہے جو موعد بھائی ایک بات بھی سن لے انس بھائی سے متعلق؟ وجدان نے رشک بھرے انداز میں کہا تھا۔ یہی تو محبت ہے، نوفل نے کہا تو عماد نے فوراً پوچھ لیا، تم یقین رکھتے ہو محبت پر؟ یہ پہلی براہ راست گفتگو تھی جو ان دونوں کے مابین تھی۔ نوفل نے لب بھیجے، پھر مسکرایا، مل جائے تو بہت اچھی، ورنہ بکواس۔ اس کی عجیب سی منطق پر شور مچ گیا تھا۔ بھائی، فی زمانہ تو اس چیز کی کوئی اوقات نہیں جسے آپ محبت کہتے ہیں۔ نوفل کے مزاج میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو زوہا اس کے یوں محبت کو چیز کہنے پر لمبی بحث کا آغاز کر دیتی، مگر اس کا روم روم نوفل کی حمایت کر رہا تھا۔ آج کل انسان کے پاس صرف روپیہ ہونا چاہیے۔ اس کے لہجے کی تلخی کو صرف صبا کا دل محسوس کر پایا تھا، اور میں کہتا ہوں کہ انسان کے پاس صرف ٹائم ہونا چاہیے۔ عماد کی بات پر کہا لگایا گیا تھا۔ اس کی ہر موڑ پر محبت میں مبتلا ہو جانے والی عادت سے وہ سبھی واقف تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ نوفل کو محبت پر یقین نہیں ہے، عماد نے مسکراتے ہوئے کہا، تو اس نے خفیف سے انداز میں شانے اچکاتے ہوئے چائے کا کپ لبوں سے لگا لیا۔ اور آپ کیا کہتی ہیں لیڈی، آپ تو نئی اس میدان میں وارد ہوئی ہیں؟ وہ اب اس کی طرف پلٹ گیا تھا، سبھی اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ لہجہ بھر کے توقف کے بعد وہ اطمینان سے بولی، میرے پاس ماشاء اللہ سے پہلے ہی محبت کا بہت سا اسٹاک جمع ہے، اس لیے نئے کے لیے ٹائم نہیں ہے۔ نوفل کے ذہن کی تنابیں کھینچ گئی تھیں۔ واہ بھائی، یہ کہاں کا انصاف ہوا؟ پرانی محبتوں کو دل کے نہا خانوں میں رکھنا اچھی بات ہے، مگر نئی محبت کا در تو ہمیشہ وہاں رہنا چاہیے، عماد نے کہا تو نوفل کو لگا جیسے وہ در پردہ صبا کو سمجھا رہا ہو، اسے وہ گلے پن اور دھوکہ دہی کی زندگی گزارنے کی ترغیب دے رہا ہو۔ وہ کوئی جواب دیے بغیر رہ گئی۔ لو بھائی، یہاں تو سبھی بہت پریکٹیکل مائنڈڈ بندے بیٹھے ہیں۔ محبت کو فالتو اور وقت ضائع سمجھنے والے عماد کو سخت مایوسی نے گھیرا تھا۔ خیر، ایسا بھی نہیں ہے، میں نے تو محبت سے بڑی اور سچی حقیقت اور کوئی نہیں پائی، اپنے عقیدے سے ہو یا کسی انسان سے۔ بہت غیر متوقع طور پر موعد نے اپنی رائے دی تھی۔ اس کے لہجے میں اس قدر سنجیدگی تھی کہ سب کو اس کی طرف متوجہ ہونا پڑا۔ ایک دوسرے پر اعتماد و اعتبار کے سہارے برے سے برے حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کرنا، ایک دوسرے سے جڑے رہنا محبت ہے، وہ کہہ رہا تھا، اور زوہا کو یوں محسوس ہوا جیسے وہ اس کو سنا رہا ہو۔ اور مجھے تو کسی نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ زندگی میں ایک بار ہوتی ہے اور پھر قائم و دائم رہتی ہے، چاہے کیسی ہی مشکلات کیوں نہ درپیش ہوں۔ اور بطور ریفرنس یہ نظم سنائی کہ محبت کرنے والوں کی نگاہیں بھی ہوا میں ڈولتی خوشبوؤں کی صورت منظروں میں اپنے ہونے کی نشانی چھوڑتی ہے، چاندنی راتوں میں جیسے چاند کی کرنیں سمندر کے بدن میں نامگی آباد کرتی ہیں۔ محبت کرنے والوں کے تعلق اور ان کی دوریاں سب سے انوکھی ہیں۔ یہ تو سراسر ذاتیت پر اترنے والی حرکت کی تھی موعد نے۔ اس کا جی چاہا چائے سے بھرا کپ اس کے مسکراتے ہوئے چہرے پر الٹ دے۔ اب نئے سرے سے موعد کی حمایت اور مخالفت میں بحث شروع ہو گئی تھی۔ زوہا بالکل خاموش بیٹھی اپنے کپ کو گھورے جا رہی تھی۔ یہ تو ایک اٹل حقیقت ہے نوفل، جسے تم کوئی اہمیت دینے کو تیار ہی نہیں۔ یوں ہمارے ساتھ بیٹھ کر اس قدر بے تکلفی اور دوستانہ پن کا مظاہرہ کرنا محبت ہی ہے، مجبوری نہیں، کیونکہ مجبوری کو نبھانا لازم نہیں ہوتا، البتہ محبت بے اختیار نبھائی جاتی ہے۔ اور تمہارے بارے میں تو مشہور ہے
کہ محبتیں اکٹھی کرنا تمہارا جنون ہے۔ چاند نے اس کی ذات کو تہ در تہ بے نقاب کرنے کی ہلکی سی کوشش کی تھی۔ آف کورس یار، میں کب مکرتا ہوں؟ میری ماں، میری بہن، مجھ سے وابستہ رشتے، ان سب سے مجھے بہت محبت ہے۔ سن لو صبا، تمہارا نام اس نے چن کر نہیں لیا، احمد نے شرارت سے کہا تو وہ سلگ اٹھی۔ یوں چھوٹی چھوٹی باتوں میں دوسروں کو پسپا کر کے سب کے سامنے سنبھلنے کے لیے چھوڑ دینا اسے زہر لگتا تھا، مگر بہت اطمینان سے بولی، تو اس میں ایسا کیا خاص ہے؟ میں بھی یہی کرتی۔ بہت خراب حالات ہیں ان کے، احمد نے تعصب سے کہا۔ تو صبا کو دوزیدہ نظروں سے نوفل کو لب بھیجے دیکھ کر بہت سکون ملا تھا۔ یوں ہے تو یوں ہی صحیح نوفل احمد، اگر تم میرے لیے بےتاب نہیں تو مجھے بھی تمہارے لیے بے قراری دکھانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ سب تو بہت ٹھس ہے محبت کے معاملے میں۔ چلو بھائی چاند، تم ہی کچھ سناؤ، نعمان نے اکتا کر فرمائش کی تھی، اور وہ تو یوں بھی ہر وقت اپنے ٹیلنٹ کا مظاہرہ کرنے کو تیار رہتا تھا۔ فوراً گٹار ہاتھوں میں لیے شروع ہو گیا۔ نہ تو آئے گی نہ ہی چین آئے گا، میرے آنگن کی ہری بیلوں کا پتا پتا سوکھتا جائے گا، نہ تو آئے گی نہ ہی چین آئے گا۔ اس نے بہت خوبصورت انداز میں گانا سنایا تو سب نے دل کھول کر داد دی، اتنی نا امیدی ٹھیک نہیں ہوتی، وہ ضرور آئے گی اور تمہارے آنگن کی سوکھی بیلیں پھر سے ہری ہو جائیں گی۔ احمد کی تمام تر ہمدردیاں اس کے نام تھیں۔ دل میں کسی کی راحت تکے جا رہا ہوں میں، کتنا حسین گناہ کیے جا رہا ہوں میں، مجھ سے لگے ہوئے عشق کی عظمت کو چار چاند یہ جرم گاہ گاہ کیے جا رہا ہوں میں۔ عماد کے انداز میں شرارت تھی، اس کے گاہ گاہ سے سبھی محظوظ ہوئے تھے۔ چلو بھائی صبا، اب تمہاری باری ہے، اپنے بیاض کھولو۔ عائزہ کو شرارت سوجھی۔ میں؟ وہ سٹ پٹائی تھی۔ ہاں، تم سناؤ گی، بھلا کس کے لیے؟ عماد نے معنی خیز مسکراہٹ کے ساتھ پوچھا۔ تو لمحے بھر کے توقف کے بعد وہ پرسکون انداز میں بولی، آپ کے لیے۔ بھری محفل میں اتنی بڑی جرأت، نوفل کو جھٹکا سا لگا تھا۔ باقی سب بھی متجسس تھے، مگر جب اس نے نظم سنانا شروع کی تو سب کو اس کا پس منظر جان کر ہنسی آنے لگی۔ کسی لڑکی سے مت کہنا کہ اس سے پیار کرتے ہو، اگر بے دھیانی میں بھی یہ اقرار بیٹھے، کسی سے پیار کر بیٹھے تو پھر وعدوں کی ڈوروں میں الجھ جاؤ گے۔ تمہارے پیار کا اس کو اگر احساس ہو جائے تو ہو سکتا ہے کہ تم اس کا رنگ اور روپ بن جاؤ۔ محبت کے سفر میں شاید ایسا موڑ آ جائے کہ تم ناراضگی کا برملا اظہار کر بیٹھے، کوئی انکار کر بیٹھے، تو یہ سمجھ لو کوئی شیشہ، کوئی دل ٹوٹ جائے گا، کہ ان کے دل بہت نازک، بہت کمزور ہوتے ہیں۔ کسی لڑکی کے دل کا ٹوٹنا بھی موت ہوتی ہے، کسی لڑکی سے مت کہنا۔ وہ بہت سنجیدگی سے اسے مشورہ دے رہی تھی۔ عماد خجل سا سر کھجانے لگا، اپنی عادت سے واقف جو تھا، یعنی جو جرم تم گاہ گاہ کیے جا رہے ہو اسے ایک ہی گاہ پر محدود کر دو۔ احمد نے لقمہ دیا تھا اور پھر وہ سب عماد کے کھینچائی میں مصروف ہو گئے۔ صبا کو بہانے سے اٹھ کر تائجان کے کمرے میں جاتے دیکھ کر نوفل سلگ کر رہ گیا تھا۔ خود زوہا ابھی تک انہیں لفظوں کے گراو میں تھی۔ آج کتنے ہی دنوں بعد پھر سے ہلکے ہلکے درد نے دل کو جکڑنا شروع کر دیا تھا۔ بھلا مجھ سے بڑھ کر کون جان سکتا ہے کہ اس موت سے گزرنا کیسا ہے، جسے لوگ بڑے آرام سے دل کا ٹوٹنا کہہ دیتے ہیں۔ وہ بھی تھکن کا بہانہ کر کے اٹھ گئی تو پھر محفل برخاست ہونے لگی۔ وہ کمرے میں آئی تو نوفل بستر پر نیم دراز کوئی کتاب دیکھ رہا تھا۔ اسے اپنے کمرے میں اپنے بستر پر پا کر صبا کو عجیب سے احساس نے گھیرا تھا، جیسے کوئی فسانہ یا کوئی خواب۔ واقعی ایک خواب ہی تو تھا، ورنہ اس کے اپنا ہونے کا کوئی احساس، کوئی سرخوشی تو اپنے حصار میں نہیں لیتی تھی، مگر خود کو سنبھالنے کے لیے تو وقت چاہیے تھا نا۔ وہ آئینے کے آگے کھڑی بہت احتیاط کے ساتھ بال سمیٹ کر چوٹی گوتنے لگی۔ نوفل کی نگاہ بے اختیار اس کے سراپے میں اٹکی تھی، کومل و نازک سا سراپا، گھٹنوں کو چھوتے سیاہ بال، چہرے پر چھائی ملاحت اور معصومیت، کوئی بھی تو کمی نہیں، مگر پھر بھی کتنی بڑی کمی ہے تم میں صبا میر۔ وہ تلخی سے سوچتا، پھر سے کتاب اٹھا کر ورق گردانی کرنے لگا تھا۔ صبا کو اس کے جاگتے ہوئے بستر پر لیٹنا عجیب سا لگ رہا تھا۔ وہ ایک کنارے پر ٹک کر بیٹھ گئی۔ وہ اس کا گریز بھاگ گیا تھا۔ یوں ہی کتاب کے صفحات الٹتا بہت پرسکون مگر جتانے والے انداز میں بولا، فاصلے تب تک نہیں سمٹتے جب تک کہ انہیں مٹانے کا ارادہ نہ ہو۔ آپ آرام سے سو سکتی ہیں، کیونکہ میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ وہ بھگ سے اٹھ گئی۔ اتنی کھلی تسلیل
اس قدر گھٹیا گفتگو؟ ایسا کر کے تو آپ مجھ پر احسان ہی کریں گے، کیونکہ آپ کو اگر کوئی ایسی چاہت نہیں تب بھی آپ کے نام نہاد توجہ کی کوئی ضرورت نہیں۔ وہ چٹک کر رہ گئی تھی، اور اس فوری غصے کا یہ فائدہ ہوا کہ وہ اس کے مطالعے کی پرواہ کیے بغیر لائٹ آف کر کے ملبون کرتی، بستر پر آ کر کروٹ بدلتی لیٹ گئی تھی۔ ساری جھجک غصے کی تہوں میں دب کر رہ گئی تھی۔ کسی نے سچ کہا ہے کہ غم کتنا ہی شدید کیوں نہ ہو، نیند سے پہلے تک ہے۔ وہ جتنی دیر جاگتی رہی، کرتی سلگتی رہی، آنسوؤں کے لاوے کو اندر ڈھکیلتی، خود کو کمزور نامے کا درس دیتی رہی تھی، اور پھر جانے کب نیند کے دبوچتے ہی ہر غم ہر احساس سے آری نیند میں چلی گئی، یہ جانے بغیر کہ اس بستر پر نیم دراز دوسرا وجود کس قدر مسترب اور اپنے آپ میں لڑ رہا ہے۔ اوکے جی، تو ہمارا ایپیسوڈ یہاں پہ ختم ہوتا ہے، اور کیا ہی کہوں میں، ان دونوں کو بات کرنی چاہیے، میں تو بس اتنا ہی کہہ سکتی ہوں۔ مطلب مس کمیونیکیشن آپ جب تک لے کے چلیں گے تب تک آپ کا جو بھی کوئی بھی ریلیشن کیوں نہ ہو، آپ کو خود جا کر بات کرنی چاہیے، آپ کو خود جا کر پوچھنا چاہیے، آپ کو خود کہنا چاہیے، جو بھی آپ کی شکایتیں ہیں وہ کہو نا، تب تک بنا کہے تو کچھ نہیں ہو سکتا۔ آپ کو خواب تو نہیں آئے گا نا کہ وہ کیا ہے، کیا سچ ہے، کیا نہیں ہے۔ اگر وہ کہتا تو ان دونوں کے ساتھ ایسا تو بالکل نہیں ہو رہا ہوتا، اور وہ دونوں ایک اچھی لائف جیسے نگین اور انس جی رہے ہیں ویسے جی پاتے۔ بٹ ابھی جب تک وہ کہیں گے نہیں، بات ہی نہیں کریں گے تو کیسے چلے گا؟ صبا بھی نہیں کہہ رہی، نہ نوفل کہہ رہا۔ اب چلے دیکھیں گے آگے کیا ہوگا، اور آپ پلیز مجھے بتائیں آپ کو کیسا لگ رہا ہے، اور اب میں آپ سے نیکسٹ ایپیسوڈ میں ملوں گی، اور آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ ہمارے پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، اور ہمارے انسٹاگرام کو فالو کر لیجیے۔ خدا حافظ۔